बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। 3 दिन हो चुके हैं, बल्कि 5 से 6 दिन हो चुके हैं। ट्विटर के ऊपर इंतहाई बेहुदा किस्म के ट्रेंड चल रहे हैं, इंतहाई वाहियात और लव किस्म की बातें की जा रही हैं। इसका जायज़ा लेंगे ये कौन से ट्रेंड हैं और इनकी वजह क्या है और इनका इम्पैक्ट क्या है। तो सबसे पहले तो जनाब आपसे एक रिक्वेस्ट कि हमारे चैनल कराची डायरीज़ को अगर आप चाहें तो सब्सक्राइब करें ताकि हम और आप जुड़े रह सकें। दोस्तों कौन कौन से 3 ट्रेंड हैं? ये 3 ट्रेंड हैं। सबसे पहले आपने देखा होगा मोहम्मद ज़ुबैर, माज़रत के साथ ज़ुबैर उमर के नाम से ये ट्रेंड चल रहा था। उसके बाद अगला ट्रेंड शुरू हुआ बाइकॉट जुगन काजिम। उसके बाद अगला ट्रेंड शुरू हुआ गरीदा फ़ारूकी। और आज सारा दिन एक ट्रेंड और चलता रहा, फहाशी लिबरलिज़म फहाशी की जड़ है। तो सबसे पहले जायज़ा लेते हैं उन 4 ट्रेंड्स का। नंबर 1 पर था ज़ुबैर उमर। इस ट्रेंड के अंदर क्या था? ज़ुबैर उमर की वीडियो से मुतालिक सारी बकवास। वीडियो कितनी दुरुस्त थी कितनी गलत थी ये एक अलग बहस है, लेकिन इस वीडियो को डिस्कस करने के दौरान क्या क्या बातें सामने आ रही थी, क्या क्या लग़वियात बकी जा रही थी, एक दूसरे के ऊपर उंगलियां उठाई जा रही थी। सबसे बड़ा सवाल ये है कि हम अपनी आप को हम क्या तर्जुमानी कर रहे हैं दुनिया के अंदर। ट्विटर क्या है? ट्विटर एक प्लेटफॉर्म है जिसके ऊपर आप बहुत शॉर्ट वे के अंदर तेज़ी से कम्युनिकेट करते हैं और एक दूसरे से जुड़ जाते हैं। जब जितने ज़्यादा आपके फॉलोअर्स आते हैं आपकी बात उतनी तेज़ी से लोगों तक फैलती है। जब ये ट्रेंड के अंदर आती है तो उसके बाद यकीनन वहाँ कोई आपको फॉलो ना भी कर रहा हो तो उस तक आपका ट्वीट पहुँच जाता है। तो नंबर 1 ट्विटर के ऊपर आपकी रीच बढ़ रही होती है, आपके ख़यालात पढ़ रहे होते हैं, आप जो गंद फेंक रहे होते हैं वो सारी दुनिया के आगे पहुंच रहा होता है। तो ज़ुबैर उमर की वीडियो दुरुस्त थी, सब जानते हैं दुरुस्त थी। ज़ुबैर साहब ने तो ऐलान किया था कि हम इस वीडियो की फॉरेंसिक करा देंगे, लेकिन उन्होंने अभी तक सुस्त रवि का मुजाहरा करें। लेकिन उस वीडियो की फॉरेंसिक कुछ लोगों ने करा ली और बाकायदा उस स्टैम्प्ड उन इदारों की फॉरेंसिक इदारों की बाकायदा लेटर हेड के ऊपर ये रिपोर्ट मौजूद है कि वीडियो डॉक्टर्ड नहीं है, बनाई गई नहीं है, एडिट शुदा नहीं है, किसी ने काट छाट करके उनका चेहरा वहाँ फिक्स नहीं किया, वीडियो बिल्कुल दुरुस्त है। तो ज़ुबैर उमर साहब ने बिल्कुल ये गलत काम किया है और उसमें वो नज़र आ रहे हैं। अच्छा, दूसरी बात आती है कि एक ऐसा ट्वीट चल रहा था और कुछ लोग ऐसा कह रहे थे, कुछ हमारे सीनियर लोग ऐसा कह रहे थे, जो सीनियर बनने के लिए ग़ालिबन अब उनके ऊपर सवाल उठता है, उनकी सीनियरिटी के ऊपर। उनका फरमाना यह है कि अगर ये बाहमी रज़ामंदी से हुआ है तो एक अलग बात है, लेकिन अगर ये ज़ोर ज़बरदस्ती है या फिर ओहदे का फ़ायदा उठाकर उन्होंने काम किया तो कानून को इस बारे में काम करना होगा। तो सवाल ये है कि जनाब ये कानून इस मुल्क के अंदर सिर्फ अल्लाह का है। इस मुल्क का आइन कहता है कि हाकिम आला अल्लाह ताला है और उसी की शरीयत यहाँ नाफिज रहेगी। तो जो शरीयत कहती है ज़ुबैर उमर साहब सज़ा के मुस्तहिक़ हैं, वो रज़ामंदी से है तो और ज़्यादा संगीन सज़ा आएगी, वो सज़ा कानून देगा। बिल्कुल इसी तरह का मामला हुआ था लाहौर में। एक मदरसे के अंदर एक दरिंदा अजीज़ जिसने अपने शागिर्द के साथ इसी तरीक़े से इख्तियार का फ़ायदा उठाया, उसने अपने ओहदे का फ़ायदा उठाया, उसको ये बावर किया कि मैं विफाकुल मदारिस में बड़ा असर रखता हूँ तो मैं तुम्हारे साथ कुछ ये करूँगा और तुम्हें आगे तक लेके जाऊँगा। बिल्कुल यहाँ भी यही सब कुछ हुआ। वो मजहबी था, वो मजहबी नहीं था, लेकिन वो यकीनन उसने मज़हब को बदनाम किया। यहाँ पर ये आदमी सियासत को बदनाम कर रहा है। काम दोनों के गंदे हैं, दोनों के धंधे गंदे हैं। इन लोगों को उठाकर कचरे में फेंकें। इनको जो शरीयत ने सज़ा दी है उसके ऊपर सब एग्री करें। तो नंबर 1 ये कि वो आपका तकाज़ा इंतहाई वाहियात, इंतहाई गलत है। अच्छा, अब आ जाते हैं जनाब दूसरा ट्रेंड हमारा क्या है। दूसरा ट्रेंड है गरीदा फ़ारूकी से मुताल्लिक़। गरीदा फ़ारूकी एक एंकर हैं, न्यूज़ एंकर हैं, ख़बरें पढ़ती थीं, रिपोर्टिंग की उन्होंने, काफ़ी मेहनत की उन्होंने, लेकिन जनाब वो गलत लाइन पर चल पड़ी हैं और उसका नुकसान उनको खुद हो रहा है। उनका किरदार बहुत मुतासर हो रहा है। गरीदा फ़ारूकी के ऊपर उंगलियां उठ रही हैं क्योंकि वो पार्टी बन रही हैं। आपको सहाफ़ी रहते हुए किसी की पार्टी नहीं बनना। हाँ, झुकाव होता है,
جھکاؤ ہر طرف ہوتا ہے، ہر آدمی کو ہوتا ہے، اور ٹویٹر پسند ناپسند ذاتی جو آپ کی چوائس ہوتی ہے اس کا آپ کو موقع دیتا ہے، بالکل دیتا ہے، اور آپ کارکن ہیں تو بالکل ہوں گے۔ لیکن جب بات آتی ہے غلط اور صحیح کے درمیان تفریق کی تو آپ پارٹی نہیں بن سکتے۔ جہاں غلط ہو آپ کو غلط پہ ہاتھ رکھنا ہوگا، اور جہاں صحیح ہو آپ کو صحیح پہ ہاتھ رکھنا ہوگا۔ جب آپ ایک غلط کا ساتھ دیتے ہیں، آپ چھپتے ہیں، تو پھر آپ لوگوں کو موقع دیتے ہیں اپنے خلاف بولنے کا۔ یہی غریدہ فاروقی کے ساتھ ہوا۔ آپ غور کیجئے کس طریقے کی لینگویج ان کے خلاف یہاں ٹویٹر کے اوپر کی جا رہی ہے، استعمال کی جا رہی ہے، ان کی کردار کشی کی جا رہی ہے۔ یہ بیشنگ جو ہے یہ انتہائی نامناسب ہے۔ اتنی خطرناک قسم کی مغلظات، ایسی تصاویر یوٹیوب کے اوپر، ٹویٹر کے اوپر، ان سم ایکسٹینٹ فیس بک کے اوپر بھی، لیکن یہ غلط ہے۔ اور آپ نے غریدہ صاحبہ، آپ نے خود لوگوں کو موقع دیا، آپ پارٹی نہیں بنے۔ مطلب ٹھیک ہے، آپ کی سیاسی وابستگی آپ کو پارٹی بننے کا موقع دیتی ہے، حکومت پہ تنقید آپ کا رائٹ ہے، آپ کیجئے، بالکل کیجئے، لیکن اگر کچھ غلط ہے تو وہاں اس کو ڈیفینڈ مت کیجئے۔ جب آپ اس کو ڈیفینڈ کرنے کے لیے آئیں گے نا تو آپ یقیناً سمجھ لیجئے کہ آپ اپنے آپ کو خود موقع دے رہے ہیں۔ تو سب سے پہلے تو آپ اس کیچڑ سے دور جائیے۔ بھائی میرا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہوگی، انہوں نے خود غلط کیا ہے، ہوگا، میں اس بارے میں کچھ بولوں گا ہی نہیں۔ تو یہ غریدہ صاحبہ نے بھی غلط کیا، اور ان کو بھی اس بارے میں سوچنا چاہیے۔ بہرحال ان کی کردار کشی اس طرح سے نہیں ہونی چاہیے، اتنی فوٹو شاپڈ وے کے اندر نہیں ہونا چاہیے، اور اس کے اوپر ہمیں خود افسوس ہوتا ہے یہ دیکھ کے کہ کیا ہم پیغام دے رہے ہیں۔ تیسرے نمبر پہ جگن کاظم، بائیکاٹ مارننگ وتھ جگن کاظم۔ یہ جگن کاظم کا مارننگ شو ہے، اور اس کے بائیکاٹ کا مطالبہ کیا جا رہا ہے۔ جگن کاظم کے ٹی وی شو کے اندر جو ہوا، دنیا نے دیکھا ہو نہ دیکھا ہو، لیکن وہ چند سیکنڈ کی جو کلپ ٹویٹر کے اوپر وائرل کی گئی ہے، اس کے بعد اس بائیکاٹ کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، اور اس کے نتیجے میں آپ نے اس کلپ کو ہر گھر تک، ہر موبائل اسکرین تک پہنچا دیا ہے۔ کیا کر رہے ہیں آپ لوگ؟ وہ غلط ہے، پیمرا اس بارے میں اپنی کارروائی کرے گا، جو کچھ بھی اٹھا کے پھینک دیں یار۔ آپ اس چیز کو عام کر رہے ہیں، اور آپ اس کے نتیجے میں نقصان اٹھا رہے ہیں۔ وہ ٹھیک ہے، اس کا طریقہ کار غلط ہے، وہ میاں بیوی کے درمیان جو کچھ بھی، لیکن وہ غلط ہے، اس سے دو رائے نہیں ہے۔ لیکن آپ اس چیز کو بائیکاٹ کا مطالبہ کرنے کا یہ کون سا پلیٹ فارم ہے؟ اور اس کے نتیجے میں بائیکاٹ کا مطالبہ ایک الگ طریقہ ہو سکتا ہے۔ پیمرا کو آپ نے کوئی پٹیشن دی ہے، آپ نے اٹھا کے کوئی اپلیکیشن لکھی ہے اس کے خلاف؟ آپ کیا کر رہے ہیں؟ ویڈیو کو کلپ بنا کے اپنے ٹویٹس کو وائرل کرنے کے لیے، اپنے زیادہ سے زیادہ فالوورز بڑھانے کے لیے، ری ٹویٹس کے لیے آپ یہ کر رہے ہیں کہ اس کی پوری کلپ اٹھا کے آپ نے چلا دی ٹویٹر کے اوپر۔ اس سے نقصان کس کا ہوگا؟ اس سے نقصان ہوگا ہماری سوسائٹی کا۔ وہ کس طرح ہوگا وہ میں آپ کو بتاتا ہوں۔ ایک اور ٹرینڈ ہمارا چل رہا ہے، لبرلزم کی اپوزٹ کیا ہوگی؟ پابندیاں، ٹھیک ہے۔ اچھا، ہم ایک سڑک پر چلتے جا رہے ہیں، سڑک دو آئلینڈس جو ہوتے ہیں ان کے درمیان ہے، اور فٹ پاتھوں کے درمیان وہ سڑک چلتی جا رہی ہے۔ پھر ایک سڑک کا موڑ آتا ہے، سڑک وہاں سے مڑتی ہے، سگنلز ہوتے ہیں، فلائی اوورز ہوتے ہیں، سڑک گاڑیاں انہی کے اوپر چلتی ہیں۔ آپ صحرا کے اندر یا کھلے سمندر کے اندر آپ کے پاس نیویگیشن کا آپشن نہیں ہو تو کیا کریں گے؟ آپ بھٹک جائیں گے، آپ راستے سے بھٹک جائیں گے۔ اور یہی ہمیں ہماری پابندیاں سکھاتی ہیں کہ آپ کو یہی رکھنا ہے، آپ کو اسی زاویے پہ چلنا ہے۔ بالکل یوں سمجھ لیجئے کہ آپ کو ایک لباس ملتا ہے جس کے اندر آستینیں نہیں ہیں، گلا نہیں ہے، اور آپ بس پائچے نہیں ہیں، آپ نے اٹھا کے اس کو پہننا ہے۔ کیا ہوگا؟ یہ جو پابندیاں ہیں، یہ جو کچھ زاویے ہوتے ہیں، کچھ طے شدہ اصول ہوتے ہیں، ان کے مطابق جب ہم چلتے ہیں تو ہمیں کبھی کوئی مشکل پیش نہیں آتی۔ ذرا سوچئے کہ اس بارے میں۔ آپ سے ایک دفعہ پھر ریکویسٹ کہ ہمارے چینل کراچی ڈائریز کو سبسکرائب کیجئے۔ بہت شکریہ۔